الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا والصلاة والسلام على من لا نبي بعدا وعلى أصحابه الذين أوفوا وعدا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد قابل عزت و احترام سامعین کرام بزرگوں اور بھائیوں اللہ رب العالمین نے اپنی خاص مہربانی اور فضل و کرم دے نال اساں سارے دوستانوں مل بیٹھ کے قرآن و سنت بیان کرن اور سنن دا ایک قیمتی موقع نصیب کیتا ہے الحمدللہ دعا گو ہاں کہ اللہ کریم میری حاضری تساں دوستاں دی تشریف آوری منتظمین دا انتظام محنت کرن والے احباب دی کوشش قبول اور منظور فرما کے آخرت دی بخشش دا ذریعہ بنائے انسان دے نیک اعمال کرن دا مقصد کی ہوندا ہے
ताकि मैनू आखरत दे अंदर ए नेक अमाल फायदा देवें। नमाज पढ़न वाले नमाजी दे दिल च ए नीयत नहीं होंदी कि नमाज इस वास्ते पढ़ रहा कि मैनू नुकसान देवे। नमाज पढ़न दा मकसद ताकि आखरत दे अंदर मेरे वास्ते जरिया नजात बने, जरिया बख्शिश बने, रब्बुल आलमीन दे दरबार विच मेरी कामयाबी और सरफरासी दा सबब बन जाए। तुसा कोई ऐसा बंदा ना वेखाओ सी जेरा हज करन वास्ते जा रहा है ते नीयत दिल च ए होए कि मैनू हज करन नाल नुकसान होवे। हज दे इरादे नाल जान वाले बंदे दा मकसद ताकि हज दे जरिए दुनिया आखरत दे अंदर अल्लाह मैनू कामयाबियां नसीब करे। ए साल तो बाद लोग अपने माल विचू जेरा ज़कात वाला हिस्सा कढ़दे न, इस ज़कात वाले हिस्से कढ़न दा मकसद मैनू नुकसान होवे ना, बल्कि ज़कात वाला हिस्सा अदा करन दा रास्ते मकसद ते सबब बेवे ताकि आखरत दे अंदर ए अमल मैनू फायदा देवे। ए ताज़ा ताज़ा जमींदारां ने कणकां चाहियां ना ते अल्लाह करीम दी मेहरबानी ते तौफीक नाल रंग लगे ते जिन्ना विचो उशर अदा कीता रास किहा ही उशर अदा करन विच सानू नुकसान होवे ना, ए हिस्सा कढ़न दे अंदर रास से सबब पे है ताकि आखरत दे अंदर ए अमल सानू फायदा देवे। इंसान दा सच बोलना, इंसान दा दूजा नाल सिला रहमी करना, गरीबां दी खिदमत करना, पड़ोसियां दे हुकूक अदा करना, अपने दोस्त करीबी रिश्तेदार उन्हां नाल एहसान करना, इन्हां सारी नेकियां दे अंदर रास ए हुंदा है कि ए नेक अमाल मैनू फायदा देवे ना, आखरत दे अंदर बख्शिश दा जरिया बने ना, क़यामत दे मैदान विच मेरी नजात दा सबब बने ना। पर अहबाब ध्यान नाल ए गल सुने है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया है नेक अमाल बंदे नू फायदा दे से ना, नेकियां इंसान दी कामयाबियां दा बायस बन से ना, इंसान दे अच्छे अमाल बख्शिश दा जरिया बन से ना। लेकिन अगर त्रै चीजां इंसान दी जिंदगी विच मौजूद होइयां कोई नेक अमल बंदे नू फायदा नहीं दे सकदा। तुसा दोस्त हुण जरा उच्चा आखो, ढिला जवाब नहीं आना चाहिए, मैनू तसली होवे पर दोस्त आसा दम बैठे हुए हो, तुसा के चाहते हो भाई नेक अमल सानू फायदा देवेन या नुकसान देवेन? उच्चा खोल रसियों ने नेक अमल सानू फायदा देवेन या नुकसान देवेन? बस उन्हां त्रै चीजा तो बचना है जिन्हां त्रै चीजा दे आवन नाल नेक अमल फायदा नहीं दे सकते। काल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम